बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये कुछ अहादीस हैं, ज़रा इसको पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद ग्रामर का एक सबक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये हदीस पाक में अमर का सीगा इस्तेमाल हुआ है, अमर का। और ये है इत्तक़ी। इत्तक़ी का मतलब है तुम डरो, तुम बचो या तुम डरो। दोनों का मतलब यही बनता है, तुम डरो या तुम बचो। की और इसी का जो है वो जो जमा बनती है तो इत्तक़ू आता है। इत्तक़ू, तुम सब बचो। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ू, ये वो है। इत्तक़ी, डरो, बचो। अल्लाह, अल्लाह से, अल्लाह से डरो। हैसु मा, हैसु मा का मतलब होता है हैसु या हैसु मा, जहाँ कहीं भी, जहाँ कहीं भी। कुंता, तुम थे। ये माजी में है, कुंता तुम थे। तुम यानी मतलब है कि तुम हो, तुम जहाँ कहीं भी हो तो तुम अल्लाह से डरो। ये हैसो, हैसो चेंज नहीं होता, बस हैसो हैसो ही रहता है। ये मबनी है। इसका मतलब है कुरान मजीद में बहुत दफा आएगा, जहाँ कहीं भी। वेयर एवर के मानों में है, वेयर एवर। इसी तरह ये दूसरा देखें तो बड़ा अजीब किस्म का अमर है, और उसमें है खालिकी। आप देखिए ये खालिकुन नहीं है। अगर होता ना खालिकुन तो ये होता बनाने वाला, पैदा करने वाला। लेकिन ये ऑर्डर है असल में, खालिकी। अखलाक से पेश आओ, अन्नासा लोगों के साथ, बिखुलुकिन हसनिन अच्छे अखलाक के साथ। तो ये भी अमर है, खालिकी। इस तरह और भी आया करेंगे। इसी तरह ये ऊपर अमर थे तो ये नहीं है, नहीं। नहीं का मतलब है मना कर रहे हैं। अब देखो कैसे मना करेंगे कि ला याकुला, ना खाए। अच्छा, इसके आखिर में है नून मुशद्दद। ये जो नून मुशद्दद होता है इसका मतलब होता है ताकीद, यानी कभी भी नहीं, कभी भी ना खाए, कभी भी ना खाए। ये नून मुशद्दद आता है वर्ब के साथ, मुजारे के साथ, ताकीद पैदा करने के लिए। तो कभी ना खाए। अहदुन, कोई एक भी। अहदुन, कोई एक भी। मिनकुम, तुम में से, यानी मुसलमानों में से। बिशिमालिही, अपने शिमाल से। ये ही का मतलब है उसके, बे का मतलब है से, और शिमाल का मतलब है बाएं। तो बाएं से कभी ना खाए। हाथ यानी, यहाँ पे हाथ का नहीं है लेकिन माना यही है कि बाएं हाथ से कोई भी तुम में से कभी भी ना खाए। यह अब ये है नहीं। अच्छा, अब दोबारा से आ गया है। जुमला, मुस्बत जुमला है। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह जल्ल शानुहु जो है, रफीकुन, हमेशा नरम है, बहुत नरम है। युहिब्बुर रिफ्का, और वो लोगों से भी नरमी को पसंद करता है। खुद तो वो नरम है, लेकिन वो लोगों से भी और नरमी को वो पसंद भी करता है। इसी तरह फरमाया ना कि इन अल्लाह जमीलुन, अल्लाह बहुत खूबसूरत है। युहिब्बुल जमाल, और खूबसूरती को पसंद करता है। तो जैसे खूबसूरती, हम खुद को बड़ा साफ सुथरा रखते हैं, बड़ा ही साफ सुथरा रखते हैं, और नियत यही होती है कि इन अल्लाह जमीलन युहिब्बुल जमाल। इसी तरह हमें नरमी करनी चाहिए जैसे अल्लाह हमारे साथ नरमी करता है। इन अल्लाह रफ़ीक़ुन, रिफ़्क़ वाला है, नरमी वाला है, और नरमी को पसंद करता है। यहाँ फिर एक अमर आ गया कि इत्तकू, डरो तुम सब। अब ये ऊपर वाला इत्तकी था, इत्तके, एक बंदे को कहा तुम डरो। और यहाँ पे है इत्तकू, तुम सब बचो। अब देखो, ऊपर तर्जुमा था डरो, और यहाँ है बचो। और जब हम कहते हैं ना वक़िना अज़ाबन्नार, तो ये जो काफ सिरकी है इसका मतलब है बचा हमें अजाब कब्र से।
تو کی کا مطلب ہے بچانا. اتقو النارا، آگ سے بچو. ولو، اگرچہ. ولو کا مطلب ہے اور اگرچہ. بشق، شق کا مطلب ہے ایک طرف، ایک ٹکڑا. تمرتن، کھجور کے. یعنی آگ سے خود کو بچاؤ چاہے ایک کھجور صدقہ خیرات ہی کر دو. یعنی آدھا آدھا کھجور بھی اگر تم اللہ کی راہ میں دو گے تو وہ تمہارے کام آئے گا آخرت میں. اتقوا النار ولو بشق تمرۃ. یہ سخاوت کے بارے میں ہے، صدقہ خیرات کے بارے میں ہے، بہت ضروری ہے. اسی طرح یہ بھی ایک امر ہے نماز کے بارے میں، فرمایا صلو. اتقو، صلو صلات سے ہے، امر ہے کہ نماز پڑھو. صلو، نماز پڑھو، درود پڑھو، دعا کرو، سب کے مطلب سوا صلات ہے. کما، جیسے کہ. رأیتو مونی، جیسے تم لوگ مجھے دیکھو. رأیتو مونی، جیسے تم مجھے دیکھتے ہو اسی طرح نماز پڑھو. اسولی، جیسے میں نماز پڑھتا ہوں. صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھو جیسے کہ مجھے دیکھو نماز پڑھتے ہوئے. اور Sabar kamu kalau mata kapukuri na kodai sus guru musibah. Ha? Bergus sabar sabar. Masya Allah. Pagar ka election ya. Zah dua gane kawa. Dia boleh nikap chair آگے. اسی طرح فرمایا جوعلت. جوعلت، یہ دیکھیں آپ کہ شروع میں جو ہے وہ جیم کے اوپر پیش آ گئی ہے. تو جوعلت، یہ جعلا یجعلو سے ہے، بنانا، ٹو میک. تو جعلت کا مطلب ہوتا ہے بنائی گئی ہے. یہ پیسو وائز بن جاتا ہے، بنائی گئی ہے. قرتو، ٹھنڈک. یہ جو ہم کہتے ہیں نام رکھتے ہیں بچیوں کا، قرۃ العین، آنکھوں کی ٹھنڈک. یہ آپ کسی کے نام کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں، جیسے کسی بچی کا نام ہے شفا تو آپ ساتھ لگائیں قرۃ العین، شفا قرۃ العین. اسی طرح دعا قرۃ العین، سمینہ قرۃ العین. یعنی آپ قرۃ العین کو اضافی رکھیں. اور بعض نام قرۃ العین رکھتے ہیں تو پھر ساتھ میں اس کو عینی عینی کہتے ہیں. تو عینی کا مطلب ہوتا ہے میری آنکھیں. عینی میری آنکھیں، لڑکیوں کا نام ہے قرۃ العین. تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ بنائی گئی ہے، رکھی گئی ہے میری آنکھوں کی ٹھنڈک فی الصلاۃ، نماز میں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام، تابعین، جتنے بھی اللہ والے ہیں، ان سب کو جو مزہ آتا ہے وہ نماز میں آتا ہے. بڑی عجیب بات ہے کہ وہ بڑی میٹھی میٹھی محفلیں، دوستوں کی محفلیں، رشتہ داروں کی محفلیں، وہ چھوڑ دیتے ہیں جب نماز کا وقت آتا ہے تو وہ کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے، نماز پڑھتے ہیں. چونکہ نماز سے کوئی بھی کام بہتر نہیں ہے، وہ مزے کی طرف بھاگتے ہیں. اسی طرح کتنا ہی ضروری کام کیوں نہ ہو لیکن وہ نماز کے لیے خود کو وقف کر دیتے ہیں، اور نماز جو ہے وہ پڑھنا چاہتے ہوتے ہیں ہر حالت میں، بیمار بھی ہوں تب بھی. سکون ہی اسی میں رکھا گیا ہے ان کا. دوسرا ایک یہ بھی ہے کہ اب میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جو ہے وہ جو ہمارے ابھی نئے نئے لوگ بنے ہیں یہ وہاں پر تھے مصر میں، تو وہ کیا کرتے تھے کہ ابھی لیکچر چل رہا ہے جیسے کلاس میں ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن جیسی اذان ہوتی تھی وہ فوراً بھاگتے تھے نماز کے لیے. اب نماز جو ہے وہ بڑی بہت ضروری ہے، فرض ہے، اور اسی میں ہمارا سکون ہے دل کا اور ٹھنڈک رکھی گئی ہے. لیکن
نماز کا وقت بہت وسیع ہوتا ہے، بہت وسیع ہوتا ہے۔ تو آپ ایسے نہ سوچیں کہ اگر ابھی نماز، ابھی کوئی کوئی محفل چل رہی ہے، یا کوئی آپ کے جو ہے کوئی کسی مریض کے ساتھ ہو، یا کوئی میٹنگ چل رہی ہے، تو بدتمیزی ہوتی ہے کہ آپ یہاں سے ایک دم سے اٹھے، میں جی میں نماز پڑھنی، نماز پڑھنی۔ نماز آپ آدھے گھنٹے کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے۔ آپ پڑھ سکتے ہیں، نماز بعد میں پڑھ سکتے ہیں، کبھی کبھی ہوتا ہے۔ تو بس یہ ہے کہ تھوڑا سا کلچر کا خیال رکھا جائے، لوگوں کے ساتھ بھی صحیح میل جول رکھی جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جب نماز کی بات کریں گے تو شاید آپ کے ساتھ لوگ اور بھی آ جائیں۔ ہر دو فائدے ہیں، لیکن اس کو اتنا زیادہ نہ کریں کہ اگلا بندہ جو ہے وہ کہے یار یہ ہمارے کمپنی کے لیے سوٹیبل بندہ نہیں ہے یار۔ یہ تو بس ایسے ہی رہتا ہے۔ اب جیسے ہمارے تبلیغی جماعت والے ہیں، جیسے اب وہ گم ہو جائیں گے، 40 دن کی چھٹی لے لیتے ہیں، تو وہ کیا کیسے رکھیں گے اس کو؟ تو اس لیے بیلنس خراب ہو جائے گا سب کا۔ تو اللہ پاک نے جو ہے ہم پہ یہ چیز نہیں رکھی ہوئی، اسی لیے اوقات کو بہت طویل رکھا ہوا ہے۔ 5 نمازیں، نماز میں سکون ہے، نماز میں ہی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اور نماز معراج ہے، اور نماز دین کا اہم ستون ہے۔ نماز اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہے۔ اسی طرح وہی حدیث پاک جو اوپر آئی تھی لا یاکلن والی، ایک حدیث یہ بھی ہے کہ لا تحقرن، اب دیکھ رہے ہیں اردو کا لفظ ہے حقارت، تو تم میں سے کوئی بھی، اب دیکھا نا یہ نون مشدد کا مطلب ہوگا کبھی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں۔ فرمایا کہ تم میں سے کوئی بھی حقیر نہ جانے، من المعروف، نیکی میں سے، نیکی میں سے، شیئن، کوئی بھی چیز، کوئی بھی کسی بھی نیکی کو چھوٹا نہ جانے، حقیر نہ جانے تم میں سے کوئی بھی۔ یہ بہت ضروری ہے۔ ابھی ہم نے کیا پڑھا کہ ایک آدھا کھجور بھی اللہ کی راہ میں دو دو گے تو اللہ تجھے اس کی وجہ سے بھی دوزخ کی آگ سے بچائے گا۔ تو کسی بھی نیکی کو آپ نے چھوٹا نہیں جاننا۔ یہ معاشرہ جو چل رہا ہے خوبصورت معاشرہ ہے، یہ جو ہمیں دکھاتے ہیں نا انسانیت کے، ہیومینٹی دکھاتے ہیں بار بار نیٹ پہ، اور بڑی ساری ویڈیوز ہوتی ہیں، بڑی سوز و گداز والی ہوتی ہیں، اور بڑی، تو یہ جز ہے اسلام کا ایک۔ یہ تو نیکی ہے کہ آپ کسی کو راستہ دے دیتے ہیں، کسی کو پانی پلا دیتے ہیں، کسی کو آپ جو ہے وہ سہارا دے دیتے ہیں۔ یہ تو بالکل نارمل سی بات ہے، یہ تو ہمارے دین میں ویسے ہی ہے، اور یہ تو ہر مسلمان اس کو اپنا یعنی ذمہ داری سمجھتا ہوتا ہے، اور وہ برداشت ہی نہیں کرتا کہ اس کے سامنے کسی کے کوئی جو ہے کوئی کمزور ہو، محتاج ہو، اور وہ اس کو نیگلیکٹ کرے، اگنور کرے، ایسا ہوتا ہی نہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہوتی ہیں، اور ہمیں فرمایا گیا، حکم دیا گیا ہے کہ ایمان کی 73 سے زیادہ شاخیں ہیں، اور اس میں سب سے اعلیٰ جو ہے وہ کیا ہے؟ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، اور سب سے جو ادنا ہے وہ یہ ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دے۔ تو اب اندازہ کرو کہ ہمارا تو دین ہی ہے، ہمارا تو ایمان کا حصہ ہے کہ ہمیں راستے سے یہ پتھروں کو، کیلوں کو، یہ کانٹوں کو اٹھانا ہے ہمیں، یہ تو ہمارے لیے نارمل سی بات ہے، اور ہونی چاہیے ہمارے لیے، چاہے ہم کسی بھی ملک میں ہیں۔ تو یہ انسانیت، ہیومینٹی جو ہے، یہ اسلام کا ایک جز ہے، جز۔ ہم صرف دنیا میں کامیاب نہیں ہونا، ہم نے آخرت میں بھی کامیاب ہونا ہے، اور ہمیں غلبہ دین کے لیے لایا گیا ہے۔ تو یہ انسانیت کا جو درس ہے یہ بہت چھوٹا رہتا ہے، یہ ایک حصہ رہتا ہے۔ اسی طرح ہے فرمایا صلۃ الرحم، جو رشتہ داری نبھانا ہے، تزیدو، یہ زیادہ کر دیتی ہے، فی العمر، عمر میں، رشتہ داری قائم رکھنا یہ عمر کو زیادہ کر دیتی ہے، عمر میں برکت آتی ہے اس سے۔ یعنی عمر تو آپ کی لکھی جا چکی ہے، وہ تو جب انسان 4 ماہ کا ہوتا ہے اس وقت اس کی عمر لکھ دی جاتی ہے، لیکن اس سے اگر برکت ہے تو وہ پھر آپ کو مختلف چیزیں ہوتی ہیں جس سے آپ کی زندگی میں برکت آتی ہے۔ عمر نے بہت زیادہ گلاس کی۔ چلو، یہاں میں اس کو بس کر رہا ہوں۔
اور یہ حرمین شریفین آئی ہیں. ہاں وعلیکم السلام. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا جی. اچھا یہ دیکھیں ذرا، یہ ذرا اس کو پڑھیے گا ٹھیک ہے، ترجمہ کر کے ساتھ. حرمین کتاب ان کے بعد ہے، کتاب کا مطلب ہے کوئی کتاب، کتابن کوئی کتاب، یعنی کامن ہے یہ لفظ. الکتاب ہوتا تو خاص کتاب ہوتی. اب اس کے ساتھ ایک لفظ لگا دیا ہے لا کتابا، لا لگا دیا ہے. اب اس کا ترجمہ ہوگا کوئی کتاب نہیں ہے، لا کتابہ کوئی کتاب نہیں ہے. اب ذرا ترجمہ کرو نیچے الفاظ کا، اور یہ باقی سارے ویسے جی سر. خیرن کوئی بھلائی، لا خیر ہاں لا خیر. کوئی بھلائی، شاباش لا شاباش. خیر ہاں کوئی بھلائی نہیں. لا علم، علم یہ لا بس یہ علم پڑھو صرف خیر. لا علم لا علم، لا صحیح علم صحیح. کوئی علم نہیں. کوئی علم نہیں، کوئی علم نہیں. آگے نیچے لا لا قوت، قوت، کوئی لا قوت. قوت کوئی قوت نہیں. ہم۔ یہ مکمل نفی کرنی ہو نا قرآن مجید میں حدیث میں، تو پھر ایسے لگا دیا لا الہ، کوئی معبود نہیں ہے. ٹھیک ہے ہم ایسے کریں گے، تو اگر جلدی سے سپیڈ سے کرو، یہ والا لا کے ساتھ الفاظ پڑھو، یہ لا علم لا شریک لا، ایسے پڑھیں ذرا. جی جی. لا علم کوئی علم نہیں، لا شریکہ کوئی شریک نہیں، لا خیر کوئی خیر نہیں، لا اکراہ کوئی زبردستی نہیں، لا غالبہ کوئی غالب نہیں، لا بشرا کوئی خوشخبری نہیں، لا طاقت کوئی طاقت نہیں، لا فسوق کوئی برا کام نہیں، لا جرم، جرم کا مطلب شک ہوتا ہے. جرم، جرم ہے یہ، جرم شک. جرم اس کا مطلب شک ہوتا ہے. آج ہاں کوئی شک نہیں. کوئی شک نہیں، لا عاصمہ کوئی بچانے والا نہیں، شاباش. لا ظلم. لا ظلم کوئی ظلم نہیں، ہاں لا الہ کوئی الہ نہیں، لا تبدیل کوئی بدلنا نہیں، لا قوت کوئی طاقت نہیں، لا حجت کوئی حجت نہیں، لا برہان کوئی دلیل نہیں، لا مولا کوئی مولا نہیں، لا جدالہ کوئی جھگڑا نہیں، لا ریبہ کوئی شک نہیں، لا مبدلہ کوئی بدلنے والا نہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. مبدل اللہ کا نام ہے، لا مبدلہ. کیا بات ہے، زبردست. تو یہ لا کا شروع میں فا لگ جائے تو فلا ہو جاتا ہے، تو قطعاً کوئی نہیں اس کا معنی ہوگا، تو قطعاً کوئی نہیں. فلا جناح تو کوئی گناہ نہیں، فلا عدوانا تو کوئی دشمنی نہیں، فلا ناصرہ تو کوئی مددگار نہیں، فلا رفسا تو کوئی قربت نہیں، فلا کفرانا تو کوئی ناشکری نہیں، فلا اسما تو کوئی گناہ نہیں. اسی طرح اللہ پاک نے فرمایا لا اکراہ. اب اس کا ترجمہ ذرا کرو لڑکی. سر اکراہ کا بھی مطلب پڑھا تھا. لا اکراہ کا مطلب ہے زبردستی. ہاں ہاں. شاباش. تو کیا ہوگا ترجمہ اس پوری آیت کا؟ لا اکراہ فی الدین کوئی زبردستی نہیں دین میں. شاباش. لا عاصم اليوم، لا آسمہ بچانے والا، عاصم بچانے والا. ہاں بچانے والا. ہاں کوئی بچانے والا نہیں یوم آج. ہاں یہ کیا کریں گے، فلا ولا فسوق. ولا فسوق کا کیا مطلب ہے؟ یہ ہے، یہ دیکھو یہ لکھا ہوا کوئی ہے. ہاں شاباش. یہ کیا لکھا ہے، گناہ کا کام نہیں ہے، کوئی فسق نہیں ہے. کوئی شاباش. گناہ کا ہاں کام کوئی نہیں. گناہ کا کام نہیں، ولا جدال، اور نہ ہی کوئی جھگڑا ہے، نا لکھا ترجمہ لکھا ہوا ہے. نہ ہاں نہ
ना कोई झगड़ा है फिर हज के दिन, हज हज पे। में, शाबाश। ये क्या है? ला ला जुल्म, कोई जुल्म नहीं, अल-यौम, कोई जुल्म नहीं आज। शाबाश। ये वला जिदाल फिल हज, और कोई वला झगड़ा नहीं है फिल हज, हज हाँ, में। कोई झगड़ा नहीं। शाबाश। अच्छा, ये आपको चीजों की समझ आ गई। अल किताबा, किताब को कहते हैं। इल्लल किताब, मगर किताब, सिवाय किताब, अलावा किताब के। तो क्या होगा? इल्लल्लाह का माने क्या होगा? सिवाय अल्लाह के। इल्ला रसूलुन, सिवाय रसूल के। इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस के। अब यहाँ जरा तर्जुमा करो सारे। हाँ, क्या है? एक मिनट, इसका इसका सर, ला इलाहा, ये है इल्लल्लाह, इल्लल्लाह पढ़ो, इल्लल्लाह, इल्लल्लाह। इल्लल्लाह रहमान, सिवाय रहमान के। नहीं नहीं, इल्लल्लाह अलग है। इल्लल्लाह अच्छा, अल्लाह के, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। इल्ला ज़न्न, सिवाय अल्लाह इल्ला ज़न्न। के। हाँ, ज़न्न सिवाय किस, ज़न्न किसे कहते हैं? जन, गुमान को कहते हैं, किसे गुमान। कहते हैं सर? गुमान, गुमान, ये अच्छा, सिर्फ सही गुमान सही। होते हैं, इंसान के वहम है। अच्छा, इल्लल इस्लाह। हाँ, सिवाय इस्लाह के। शाबाश। हाँ, आगे। हाँ हाँ इल्लल हयाता, हाँ सिवाय जिंदगी के। हाँ हाँ। हया हयात तो जिंदगी को बोलते हैं सर। हाँ जी, शाबाश शाबाश। आगे। ला हुआ, ना ना, इल्ला, ये इल्ला है सिवाय, लड़की, इल्ला हु। इल्ला, माने अच्छा क्या? हाँ, इल्ला, इल्ला हुआ का माने क्या इल्ला होगा? तो मतलब तो शाबाश। ये नीचे वाला जो आप बोले, इल्ला हो, हाँ, इल्ला हाँ, हो, इसका मतलब है सिवाय सिवाय, उसके। हाँ, सिवाय उसके, हम वही बोल रहे हैं, मुझे शाबाश। लगा वो आपका अच्छा, पॉइंट आगे उसमें। क्या है? इल्ला रहमान। सिवाय रहमान के। शाबाश। इल्ला दलाल। द, दलाल से दलाल गजब किसे को कहते हैं? बोलते हैं। दलील। क्या क्या होता है दलाल? गुमराही। गजब, अजाब, गुमराही, गुमराही। अच्छा हाँ, गुमराही। दलील का मतलब सिवाय, सिवाय गुमराही के। हाँ, सही सही, सिवाय, सिवाय गुमराही के। अच्छा, आगे। इल्लल एहसान हो, सिवाय एहसान के। शाबाश। इल्लल साअता, हाँ हाँ। क्या बोलते हैं? ऐसा का मतलब है घड़ी को बोलते हैं, और कयामत को बोलते हैं, हम्म, सिवाय कयामत के। हम्म, अच्छा, सिवाय कयामत के। इल्लल हक का, सिवाय हक के। अच्छा, ये रह गया, इल्लल अना, अना का मतलब मैं, तो ये ऐसे होगा सर, सिवाय मेरे। हाँ, हम्म, इसके बाद इल्लल हक का, सिवाय हक के। इल्लल हुस्ना, सिवाय अच्छाई के। शाबाश इल्लल कौमु, सिवाय कौम के। शाबाश। इल्लल शैतान, सिवाय शैतान के। हाँ, इल्लल इल्लल अंता, सिवाय आपके। शाबाश। इल्लल बलाग, इल्लल बलाग, बराग तबलीग को बोलते हैं, इसका क्या मतलब पहुंचाने, है? पहुंचाना। सिवाय पहुंचाने के, हमारे ऊपर कुछ नहीं था। शाबाश। सिवाय, अच्छा, सिवाय पहुंचाने के। इल्लल नार, सिवाय आग के। इल्लल घर, सिवाय जमाने के। इल्लल इब्लीस, सिवाय इब्लीस के, शैतान के। क्या क्या बात है, क्या बात है, शाबाश। अच्छा जी। इल्ला लाइबुन। अब ये अल्फाज भी आपको आते हैं, उर्दू के अल्फाज है अक्सर। लाइब का मतलब है सिवाय एक खेल के। शाबाश। हाँ, अब आपने एक एक करना है, ठीक है? सिवाय किसी खेल के। इल्ला जिक्रुन, सिवाय किसी याद के। हाँ, मगर एक याद है। हाँ, रसूलुन, मगर एक रसूल। रहमतन, सिवा, इल्ला रहमतन, सिवाय रहमत के, मगर एक रहमत है।
हाँ मगर रहमत तर्जुमा करेंगे। इल्ला फितनतन, मगर एक फितना। इल्ला वहयन, सिवा मगर एक वही। इल्ला सिहरुन, शाबाश तर्जुमा करें जरा। हाँ सिवाय जादू के। सिवाय किसी सुबह के, नहीं नहीं, जादू का जादू। सिवाय, हाँ, जादू। हम्म, इफ्कुन झूठ के। इल्लल ए, उफकुन, झूठ, इसके सिवाय सहूर, झूठ के। हाँ झूठ, अच्छा मगर झूठ, एक झूठ है। अच्छा सिवाय किसी मगर एक झूठ झूठ के, का तर्जुमा मतलब करें, ठीक सिवाय है। इल्ला दुआ, झूठ। मगर एक दुआ। इल्ला शैतानन, मगर एक शैतान। इल्ला बशरन, हाँ शाह तर्जुमा करें। हाँ सिवाय एक बशर के, मगर एक बशर के, शाबाश। इल्ला फिरारन, मगर एक बशर, मगर एक फरार के, किसी फिरार के, फरार, शाबाश। हाँ इल्ला नजीरुन, सिवाय सिवाय एक। एक खबरदार के, हाँ शाबाश। इल्लल मताउन, हाँ, मता से जिंदगी को बोलते हैं, सामान माल और सामान, दौलत को बोलते हैं, सामान को कहते हैं। सामान। सिवाय एक सामान के, शाबाश। मगर एक सामान के, इल्ला कलीलुन, कलील थोड़े को बोलते हैं, हाँ शाबाश। सिवाय थो किसी थोड़े के, किसी कम, हाँ इल्लल अजाब, सिवाय किसी अजाब के, शाबाश। मगर किसी अजाब के, इल्ला ईमानुन, मगर किसी किसी ईमान के, इल्ला यौमन, सिवाय सिवाय सिवा- एक दिन के, मगर एक दिन के, हाँ शाबाश। मगर एक दिन के, इल्ला खजीयुन, उसका सिवाय क्या रुसवाई मतलब के। है? हाँ मगर एक रुसवाई। अच्छा, रुसवाई, मगर एक रुसवाई के, इल्ला इलाहुन, शाबाश। मगर मगर एक एक अल्लाह, इला के, मगर एक मगर माबूद। एक अल्लाह के, इल्ला बुशरा, इल्ला मगर एक खुशखबरी। मगर एक खुशखबरी के, इल्ला इल्ला उम्मतन, उम्मतन, हाँ हाँ, मगर एक उम्मत। मगर एक उम्मत के, इल्ला एहसान, एहसान सिवाय एक, मगर एक एहसान के, इल्ला सलामन, हाँ मगर एक सलाम के। सलामती के। क्या बात है, इसी तरह हमने पढ़ा था। अब देखो फी और ये इला के साथ आए। इल्ला फी गुरूर, मगर एक धोखे में। गुरूर का मतलब धोखा होता है अरबी। इल्ला लिल्लाह, मगर अल्लाह के लिए। इल्ला मिन दुरिया, मगर एक बदबूदार कड़वे पौधे के। इल्ला बिसुल्तान, मगर एक दलील के, सुल्तान के। इल्ला फी दलाल, मगर किसी गुमराही में। इल्ला अलल कौमे, मगर एक कौम पर। इल्ला बिलहक़, मगर हक पर। इल्ला बिलक़द्र, तकदीर पर। इल्ला फी किताबिन, मगर किताब में। इल्ला अलल्लाह, मगर अल्लाह ताला पर। इल्ला बिहबलिन, मगर सहारे पर। इल्ला बिअजलिन, मगर एक मुद्दत तक। इसी तरह है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। ला इलाहा इल्लाहू, नहीं है कोई माबूद सिवाय उसके। ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, नहीं है कोई कुव्वत सिवाय अल्लाह के। ला इलाहा इल्ला अना, नहीं है कोई माबूद सिवाय मेरे। ला इलाहा इल्ला अंता, नहीं है कोई माबूद मगर तुम। अच्छा इसी तरह माँ का मतलब होता है नहीं, और ये नफी के लिए जुमले के शुरू में आता है, जैसे मा हाजा, ये नहीं है। इल्ला बशरुन, सिवाय एक बशर के। मा हाजा, ये क्या है। इल्ला इफ्कुन,
ये सॉरी, मा हाजा का मतलब होगा ये नहीं है, इल्ला इफ्कुन सिवाय एक झूठ के, वमा मुहम्मदुन और मोहम्मद नहीं है, इल्ला रसूलुन सिवाय एक रसूल के, मा हाजा नहीं है ये, इल्ला सिहरुन मगर एक जादू, मा हाजा इल्ला बरजुलुन ये नहीं है लेकिन एक आदमी, मा अलर रसूली रसूल पर नहीं है, आमन सॉरी क्या था, मा अलर रसूली रसूल पर नहीं है, इल्लल बलाग सिवाय पहुंचाने के। ये भी आसान है, इसी तरह से बनती है तर्जुमा, लेकिन शायद ये थोड़ा सा मुश्किल होती है, इसको मैं छोड़ रहा हूँ। वल किताबे वल्लाहि वल कुरआनी वल कलमी, सब में कसम है, वो कसम के लिए आती है। वल्लाहि अल्लाह की कसम, वल कुरआनी कुरान की कसम, वल किताबी किताब की कसम, वल कलमी और कलम की कसम, वल बैती और घर की कसम। हाँ, ये जरा पढ़ो हरमैन, वस्समा, जी सर। इसमें जरा पढ़िएगा, वस्समा, आसमान की कसम। हाँ बस हाँ वो बात है जी। आसमान की कसम, वल यौमी दिन की कसम, वल असरी जमाने की, वल तीन तीन की कसम, हाँ वल कुरानी कुरान की कसम, वल अर्दी जमीन की कसम, बस सुबह की सुबह की कसम। सही है सर। वल बहरी समंदर शाबाश। समंदर की कसम, वल जैतूनी जैतून की कसम, वल किताबी किताब की कसम, वल शम्सी सूरज की कसम, वल लैली रात की कसम, वल तूरी अ, तूर की कसम तूर पहाड़ की कसम, वल शिफाई वो शफक रात की कसम, हाँ वल कलमी कलम की कसम, वल कमरी चांद की कसम, वन नहारी नहार दिन की कसम। सुबह को कहते हैं ना सर। हाँ दिन हाँ हाँ दिन की कसम, वहाजल बलद और इस शहर की कसम, व तूरी और ताकरात की कसम, वलबई थी घर की कसम। सही है सर। बैग तो घर को ही बोलता है नहीं ठीक है, ठीक है, हाँ सही। अच्छा। ना। वन नजमी हाँ हाँ, और सितारे की कसम। तो याद आ रहा है मुझे। हाँ सितारे की कसम सही। और सितारे की कसम, वल फजरी फजर की कसम, बस सकफ की, और छत की कसम। इसका क्या सकफ मतलब छत को बोलते हैं, सकफ। छत की कसम। अच्छा सही है। अच्छा जी। छत की कसम। तो ये सारा जो है वो, ये सारे ऐसे ही हैं। देखो ये तलहा ये आ गया, वस्समा इज़ात हुबक, याद आ गया। ये देखो जात अल हुबक, हुबक क्या है, ये है रास्तों का जाल, नेटवर्क। ये आसमान जो है ये सारे जो है वो बुना हुआ है, रास्ते हैं इसमें, और इसी रास्तों से जो है वो बताते हैं कि ये सारे आए। तो ये बड़ा खूबसूरत था, हुबक बहुत शानदार था। वो फिर मैंने देखा, मैंने आपको भेजा था तलहा, अगर आपको आपने देखा ना, मैंने आपको एक साइट भेजी थी अरेबिक में, वो मैं तलाश करता रहा हुबक का। तो मुझे फिर वो जो है वो जो आर्टिकल जो उन्होंने पढ़ के सुनाया था, ये 2015 में लिखा गया है मिस्र में। तो वो फिर मैंने देखा यार ये बड़ा शानदार है, लेकिन वो तस्वीर नहीं मुझे मिली, जो तस्वीर वो दिखा रहे हैं ना, वो तस्वीर मुझे नहीं मिली, पूरे गूगल में नहीं मिली। फिर मैंने पेंटरेस्ट वो की। खुद भी बनाते हैं सर, और उसमें डाल हाँ के। मुझे, हाँ मुझे ये लगा कि शायद हाँ वो तस्वीर शायद खुद हम्म बनाई हो, वो नहीं मिली मुझे कहीं भी। तस्वीरें बहुत हैं रास्तों की ना, हम्म आसमान में रास्तों की, लेकिन ये है कि वो तस्वीर नहीं थी।
تو یہ ہے ذات الحبک. اللہ اللہ اللہ، کیا ہے یار، آنکھوں پہ بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا. چلے جی، یہ آج کے لیے کافی ہے میرے بھائیوں اور بہنوں. میں 2 دفعہ درمیان میں سو گیا. بخار میں ابھی 3 گولیاں کھائی ہیں. طبیعت تو ٹھیک ہو گئی تھی لیکن اب دوبارہ پھر سے جو ہے وہ طبیعت خراب ہوئی. تو چلیں سلامت رہیں، انشاءاللہ پھر کل ملیں گے اللہ سے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.